बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ, लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। जिनज़ादी एपिसोड नंबर 7। सफ्तर ने कार स्टार्ट की और कार लेकर तेजी से आगे बढ़ता चला गया। 2-3 सड़कें मुड़ने के बाद सफ्तर कार उस सड़क पर ले आया जहां सड़क के दोनों किनारों पर दरख्त मौजूद थे और दूर तक तवील खेतों के सिलसिले फैले हुए थे। अभी सफ्तर कार लेकर उस सड़क के वस्त में ही पहुंचा होगा कि अचानक यके बाद दीगरे कई धमाके हुए और कार के टायर बर्स्ट हो गए। कार के टायर चूंकि अचानक बर्स्ट हुए थे और सफ्तर तेज रफ्तारी से कार ड्राइव कर रहा था, इसलिए जैसे ही कार के टायर बर्स्ट हुए कार सड़क पर बुरी तरह से लहरा गई। सफ्तर अगर बरवक्त कार कंट्रोल ना कर पाता तो कार साइड पर झुकते ही उलट जाती। सफ्तर ने कार कंट्रोल करते ही ब्रेक लगा दिए। कार के टायर चीखते हुए सड़क पर जम गए। कार रुकते ही सफ्तर तेजी से कार से निकला और फिर ये देखकर उसकी आंखें हैरत से फैलती चली गई कि कार के चारों टायर बर्स्ट हो चुके थे। क्या हुआ? जूलिया ने सफ्तर के चेहरे पर हैरत के तासुरात देखकर पूछा। कार के चारों टायर फ्लैट हो गए हैं, सफ्तर ने कहा तो जूलिया के चेहरे पर हैरत लहराने लगी। वो अपनी साइड का दरवाजा खोलकर बाहर आई और फिर कार के चारों टायर फ्लैट देखकर उसकी आंखें भी फैल गई। ये कैसे हो सकता है? सड़क तो बिल्कुल साफ थी, फिर ये चारों टायर एक साथ कैसे फ्लैट हो गए हैं? जूलिया ने हैरत भरे लहजे में कहा। इस बात पर तो मैं भी हैरान हूँ, सफ्तर ने होंठ भेजते हुए कहा। उसने दाएं बाएं देखा लेकिन वहां कोई नहीं था। सड़क भी दोनों तरफ से दूर दूर तक खाली दिखाई दे रही थी। अलबत्ता खेतों की तरफ से कुत्तों के भौंकने की तेज आवाजें सुनाई दे रही थी। यूं लग रहा था जैसे खेतों में बेशुमार कुत्ते मौजूद हों और वो किसी शिकार के पीछे भागते हुए जोर जोर से भौंक रहे हों। उसी सड़क पर टाइगर की कार का भी टायर बर्स्ट हुआ था, जूलिया ने पूछा। हाँ, लेकिन वो जगह यहाँ से काफी फासले पर है और टाइगर की कार का एक टायर बर्स्ट हुआ था, जबकि हमारी कार के चारों टायर एक साथ बर्स्ट हुए हैं, जैसे सड़क पर कांटे ही कांटे बिछे हुए हों और कार के टायरों में वो सब कांटे एक साथ घुस गए हों, सफ्तर ने कहा। लेकिन टायरों में तो एक भी कांटा चिपा हुआ दिखाई नहीं दे रहा, जूलिया ने कार के टायर देखते हुए कहा। समझ में नहीं आ रहा कि आखिर कार के टायर एक साथ कैसे बर्स्ट हो गए, सफ्तर ने उसी अंदाज में कहा। जूलिया इमरान को जल्द से जल्द हॉस्पिटल ले जाने के लिए बेचैन थी। इमरान की हालत बेहद खराब थी, हमें इसे जल्द से जल्द हॉस्पिटल ले जाना है, अब क्या करें? जूलिया ने सफ्तर की तरफ देखकर बेचैन लहजे में कहा। हाँ, लेकिन हम क्या करें? हमारे सेलफोन मलबे के ढेर में कहीं गिर गए हैं और खुदाई करते हुए हमारे वॉच ट्रांसमीटर भी टूट गए हैं। हमें इस वक्त साथियों की मदद की बेहद जरूरत है, लेकिन अब उनसे राबिता कैसे करें? सफ्तर ने भी परेशानी के आलम में कहा। कुछ ना कुछ तो हमें करना होगा वरना, जूलिया ने हकलाते हुए कहा। अगर आप कहें तो मैं किसी तरफ जाकर मदद लाऊं, इसमें वक्त तो लगेगा लेकिन मुझे यकीन है यहाँ से दूर सड़क पर कोई ना कोई मिल ही जाएगा, सफ्तर ने कहा। इसके सिवा और कोई चारा भी नहीं। ठीक है, तुम जाओ, मैं इमरान का ख्याल रखती हूँ। मुझे उम्मीद है इमरान को इस दौरान कुछ भी नहीं होगा, जूलिया ने कहा। इंशाल्लाह कुछ भी नहीं होगा इमरान साहिब को, अब बेफिक्र रहें, सफ्तर ने कहा तो जूलिया ने अस्बात पे सर हिला दिया। उसी लम्हे उन्हें खेतों की तरफ से बेशुमार कुत्तों के भौंकने की आवाजें सुनाई दी तो वो दोनों बुरी तरह से चौंक पड़े। और ये खेतों में कुत्ते इस कदर भौंक रहे हैं, जूलिया ने परेशानी के आलम में कहा। सड़क के तरफ मौजूद दरख्त घने थे, इसलिए उन्हें खेत साफ दिखाई नहीं दे रहे थे। अलबत्ता कुत्तों के भौंकने की आवाजें बेहद तेज थी और ऐसे लग रहा था जैसे दोनों तरफ से बेशुमार कुत्ते भौंकते हुए इधर आ रहे हों। मुझे तो ऐसे लग रहा है जैसे कुत्ते भौंकते हुए इसी तरफ आ रहे हैं, सफ्तर ने परेशानी के आलम में कहा। हाँ, उनकी आवाजें नजदीक आती जा रही हैं और कुत्तों की तादाद भी काफी ज्यादा मालूम होती है, सफ्तर ने तशवीश बड़े लहजे में कहा।
और फिर अचानक उन्होंने कुत्तू के पीछे से चंद बड़े बड़े और सेहतमंद कुत्तू को उछल उछल कर बाहर आते देखा। दरख्तों के पास आते ही कुत्ते रुक गए थे। उनकी नजरें सफदर और जूलिया पर ही जमी हुई थी। अभी थोड़ी ही देर गुजरी होगी कि दूसरी तरफ से भी कई कुत्ते उछलते हुए दरख्तों के पास आए। देखते ही देखते सड़क के दोनों तरफ मौजूद दरख्तों के पास बेशुमार कुत्ते दिखाई देना शुरू हो गए। कुत्ते जो भौंकते हुए आ रहे थे दरख्तों के पास आते ही खामोश हो गए, मगर उन सब की नजरें जूलिया और सफदर पर गिरी हुई थी और वो उन दोनों की तरफ देखते हुए जुबान निकालकर राले टपका रहे थे। ये सब कुत्ते हमारी तरफ क्यों देख रहे हैं? जूलिया ने परेशान लहजे में कहा। मैं नहीं जानता, सफदर ने कहा। उसने फौरन जीप से अपना मशीन पिस्टल निकालकर हाथ में लिया। कुत्ते दरख्तों के पास रुके हुए थे। उनकी तादाद 50 से कम नहीं थी। यूं लग रहा था जैसे वो खास तौर पर खेतों से जूलिया और सफदर की बू सूंघकर इस तरफ आए हों। इनमें से कई कुत्ते पले हुए और इंतहाई ताकतवर थे, लेकिन उन सब में जो बात मुश्तरक थी वो ये थी कि उन सब कुत्तों की आंखें अंगारों की तरह दहक रही थी और उनकी जुबानें उनके मुंह से बाहर निकली हुई थी, जिनसे राल टपक रही थी। मुझे इन कुत्तों के इरादे नेक मालूम नहीं हो रहे, जूलिया ने वहशत ज़दा लहजे में कहा। आप कार में जाकर बैठें और कार का दरवाजा बंद करके खिड़की के शीशे चढ़ा लें, जूलिया ने कहा। और तुम? जूलिया ने कहा। अगर इन कुत्तों ने हमारे करीब आने की कोशिश की तो मैं इन पर फायर खोल दूंगा, सफदर ने कहा। उसी लम्हे उसने दोनों तरफ मौजूद कुत्तों को आगे बढ़ते देखा। वो आ रहे हैं, जूलिया ने दहशत ज़दा लहजे में कहा। अब कार में चली जाए फौरन, सफदर ने तेज लहजे में जूलिया को कहा। तो जूलिया तेजी से कार का दरवाजा खोलकर कार में घुस गई और उसने कार का दरवाजा बंद करते हुए खिड़की का शीशा ऊपर करना शुरू कर दिया। सफदर की नजरें कुत्तों पर जमी हुई थी, जो एक जैसे अंदाज में आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते हुए सड़क की तरफ आ रहे थे। उनका अंदाज ऐसा था जैसे वो मशीनी कुत्ते हों और किसी रिमोट कंट्रोल के जरिए वो एक साथ एक ही अंदाज में हरकत कर रहे हों। सड़क पर आते ही वो नीम दायरे की शक्ल में कार की तरफ बढ़ना शुरू हो गए। उन सब कुत्तों को कार के गिर्द घेरा डालते देखकर सफदर को यकीन हो गया कि वो सब उन्हीं के लिए खेतों से भागकर आए हैं। कुत्ते बेहद खतरनाक है सफदर, तुम भी कार में आ जाओ, जूलिया ने कुत्तों के खतरनाक तेवर देकर चीखते हुए सफदर से मुखातिब होकर कहा। सफदर ने उसकी बात का कोई भी जवाब न दिया। वो गहरी नजरों से कुत्तों की तरफ देख रहा था, जिनके हलकों से निकलने वाली गराहटें उसे साफ सुनाई दे रही थी। सफदर चंद लम्हे कुत्तों की तरफ देखता रहा, फिर उसने मशीन पिस्टल का रुख ऊपर करते हुए एक फायर किया। माहौल जोरदार धमाके से बुरी तरह से चीख उठा। होना तो ये चाहिए था कि जोरदार धमाके की आवाज सुनकर कुत्ते डर जाते और चीखते हुए पलटकर भाग जाते, लेकिन कुत्ते अपनी जगह पर ही रहे। कुत्ते रुके बगैर कदम उठाते हुए उस तरफ बढ़ रहे थे। सफदर ने एक और फायर किया, लेकिन उसका भी कुत्तों पर कोई असर ना हुआ। कुत्ते रुके बगैर सफदर पर नजरें गाड़े उसकी तरफ बढ़ रहे थे। लगता है तुम ऐसे नहीं मानोगे, मुझे कुछ और ही करना पड़ेगा, सफदर ने गराते हुए कहा और उसने साइड पर मौजूद एक कुत्ते का निशाना बांधा। गोली ठीक कुत्ते के सर पे लगी। कुत्ते के मुंह से हल्की सी गराहट निकली और वो उछलकर पीछे जा गिरा और तड़प तड़प कर हलाक हो गया। गोली ने उसके सर के परखीचे उड़ा दिए थे। अपने साथी को इस तरह गोली का शिकार बनते देखकर कार की तरफ बढ़ते हुए कुत्ते एक लम्हे के लिए रुके, फिर वो पलटकर एक बार फिर सफदर की तरफ देखने लगे। इस पर उनकी हलक से निकलने वाली गराहटों में इजाफा हो गया था। एक लम्हे के लिए कुत्ते रुके, फिर उन्होंने अचानक जोर जोर से भौंकना शुरू किया और फिर भौंकते हुए वो छलांगे मारते हुए कार की तरफ लिपके। कुत्तों को चारों तरफ से अपनी तरफ आते देखकर सफदर बिजली की सी तेजी से कार की तरफ लिपका और कार में बैठते ही उसने कार का दरवाजा बंद कर दिया। कुत्ते छलांगे मारते हुए आए और उनमें से कई कुत्ते कार पर चढ़ गए और कुछ कार के गिर्द जमा होकर जोर जोर से भौंकने लगे। कार के फ्रंट, छत और डिग्गी पर चढ़कर कुत्ते उनकी तरफ देखते हुए बुरी तरह से भौंक रहे थे और फिर उन कुत्तों ने इंतहाई वेश्याना अंदाज में फ्रंट और बैक विंड स्क्रीनों पर नीचे और दांत मारने शुरू कर दिए, जैसे वो कार के शीशे तोड़कर अंदर घुसना चाहते हों। ये सब क्या हो रहा है? कुत्ते तो इंतहाई वेशी हो रहे हैं, जैसे ये हमें भंबोड़ कर ही रख देंगे, जूलिया ने खौफजदा होते हुए कहा।
یہ سب جنگلی آوارہ کتے ہیں، لیکن اس وقت یہ ہونہار بنے ہوئے ہیں اور یہ ہمارے لیے ہی یہاں آئے ہیں۔ ہمیں جلد سے جلد ان سے جان چھڑانی ہوگی، ورنہ یہ واقعی ہمارے ٹکڑے اڑا دیں گے، صفدر نے پریشانی کے عالم میں کہا۔ اس کی نظریں فرنٹ اسکرین کے سامنے موجود کتوں پر جمی ہوئی تھی، جو سرخ سرخ آنکھوں سے انہیں گھورتے ہوئے زور زور سے بھونک بھی رہے تھے اور اسکرین پر پنجے اور دانت مارنے کی کوشش کر رہے تھے۔ سائڈوں پر موجود کتے بھونکنے میں مصروف تھے۔ سائڈوں پر موجود کتے بھونکتے ہوئے اچھل اچھل کر کار کے دروازوں اور کھڑکیوں پر جھپٹ رہے تھے، جیسے ان کا بس نہ چل رہا ہو اور وہ دروازے اور کھڑکیاں توڑ کر کار کے اندر گھس آئے اور کار میں موجود عمران، صفدر اور جولیا ان کے ٹکڑے اڑا دیں۔ لیکن ہم ان سے جان کیسے چھڑائیں؟ ہماری کار کے چاروں ٹائر فلیٹ ہو چکے ہیں، جولیا نے کہا۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ کار اسی حالت میں آگے لے جاؤں۔ اگر کام بن گیا تو ٹھیک ہے، ورنہ مجھے باہر نکل کر ان کتوں کو خلا کرنا پڑے گا، صفدر نے کہا۔ اس نے چابی گھمائی، کار کا انجن سٹارٹ کرنے کی کوشش کی، لیکن کار کا انجن گھرا کر رہ گیا۔ صفدر نے پھر چابی گھمائی، لیکن کار کا انجن سٹارٹ نہ ہوا۔ اب انجن کو کیا ہو گیا ہے؟ یہ سٹارٹ کیوں نہیں ہو رہا؟ صفدر نے غصیلے لہجے میں کہا۔ وہ بار بار کار کا انجن سٹارٹ کرنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن کار کا انجن سٹارٹ ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ اسی لمحے انہوں نے بونٹ اور چھت پر موجود آوارہ کتوں کو چھلانگیں لگا کر پیچھے ہٹتے دیکھا۔ وہ دوڑ کر کچھ فاصلے پر گئے، پھر پلٹ کر کار کی طرف دیکھنے لگے۔ صفدر! اچانک جولیا کی سرسراتی ہوئی آواز سنائی دی تو صفدر نے چونک کر جولیا کی طرف دیکھا۔ جولیا سامنے کھڑے ان 4 کتوں کو دیکھ رہی تھی جو بونٹ سے اتر کر کچھ فاصلے پر سڑک پر جا کھڑے ہوئے تھے۔ صفدر نے جولیا کی تقلید میں ان کتوں کی طرف دیکھا تو کام کر رہ گیا۔ کتے جو پہلے عام کتوں جیسے دکھائی دے رہے تھے، اب ان کے وجود پہلے سے کئی گنا بڑھ گئے تھے اور ان کی تھوتنیاں بھی باہر آ گئی تھی، جن کی وجہ سے وہ کتے کم اور بھیڑیے زیادہ لگ رہے تھے۔ ابھی جولیا اور صفدر ان خوفناک اور خونخوار کتوں کی طرف دیکھ رہی تھی کہ اسی لمحے کتے اچانک حرکت میں آئے اور بجلی کی سی تیزی سے کار کی طرف لپکے۔ کتے جس تیزی سے بھاگتے ہوئے آ رہے تھے، ان کا انداز دیکھ کر صفدر سمجھ گیا کہ کتے اچھل کر پوری قوت سے کار کی ونڈ سکرین سے ٹکرا کر ونڈ سکرین توڑ کر اندر آنا چاہتے ہیں، اور پھر یہی ہوا۔ کار کے فرنٹ پر آتے ہی 2 کتے پوری قوت سے اچھلے اور اڑتے ہوئے ونڈ سکرین کی طرف بڑھے۔ اس سے پہلے کہ کتے ونڈ سکرین سے ٹکرا کر ونڈ سکرین توڑتے، صفدر نے مشین پسٹل کا رخ سکرین کی طرف کرتے ہوئے اچانک اچھلے ہوئے کتوں پر فائرنگ کر دی۔ گولیاں ونڈ سکرین پر چھناکے سے توڑتی ہوئی کتوں کو لگی اور کتے جس تیزی سے اچھل کر ونڈ سکرین کی طرف آئے تھے، گولیاں لگتے ہی اس سے زیادہ تیزی سے اچھلتے ہوئے سڑک پر جا گرے۔ ونڈ سکرین ٹوٹتے ہی وہاں موجود کتوں کو جیسے موقع مل گیا، وہ چھلانگیں لگا لگا کر کار کے فرنٹ پر آنا شروع ہو گئے۔ لیکن اب جیسے صفدر کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا تھا۔ جو بھی کتا چھلانگ لگا کر فرنٹ پر چڑھتا، صفدر اس پر گولیوں کی بوچھار کر دیتا۔ کتوں کو مسلسل کار پر جھپتے دیکھ کر جولیا نے بھی ہینڈ بیگ سے اپنا منی پسٹل نکالا اور اس سے بھی سامنے سے آنے والے کتوں کو نشانہ بنانا شروع کر دیا۔ ابھی وہ دونوں سامنے سے آنے والے کتوں کو نشانہ بنا ہی رہے تھے کہ انہیں اچانک عقبی ونڈ سکرین ٹوٹنے کی آواز سنائی دی۔ وہ ونڈ سکرین ٹوٹنے کی آواز سن کر تیزی سے پلٹے اور پھر یہ دیکھ کر ان کی آنکھوں میں خوف دوڑ گیا کہ ایک کتا ونڈ سکرین سے ٹکرا کر سکرین توڑتا ہوا اندر آ گیا اور وہ سیٹ پر پڑے عمران کے ٹھیک سینے پر گرا تھا۔ عمران پر گرتے ہی اس نے گراتے ہوئے اپنے دانت عمران کی گردن پر مارنے شروع کیے۔ اس سے پہلے کہ کتا عمران کی گردن جھنجھوڑتا، جولیا نے فوراً منی پسٹل سے کتے کے سر پہ فائر کیا۔ زوردار دھماکے سے کتے کے سر کے پرہیچے اڑ گئے اور اس کا خون اور کھوپڑی کے ٹکڑے کار کے اندر پھیلتے چلے گئے۔ کتے کی حلق سے نکلنے والی چیخ انتہائی کربناک تھی۔ وہ بے جان ہو کر عمران کے سینے پر ہی گر گیا اور اس کے سر سے نکلنے والا خون عمران کی گردن اور اس کے سینے پہ پھیلتا چلا گیا۔ آپ پیچھے آنے والے کتوں پر دھیان رکھیں، میں سامنے سے آنے والے کتوں کو سنبھالتا ہوں۔ ان میں سے کسی ایک کتے کو بھی کار کے اندر نہیں آنا چاہیے، صفدر نے تیز لہجے میں کہا تو جولیا نے اسبات پہ سر ہلا کر اپنی توجہ عقبی حصے کی طرف مرکوز کر لی۔ ایک کتا اچھل کر جیسے ہی ڈگی پر آیا، جولیا نے اس پہ فائر کر دیا۔ گولی کتے کو لگی اور کتا چیختا ہوا پیچھے سڑک پر جا گرا۔
माहौल फायरिंग और कुत्तों के भौंकने की खौफनाक आवाजों से बुरी तरह गूंज रहा था। जूलिया और सफ्तर कार के नजदीक आने वाले कुत्तों को निशाना लेकर हला करते जा रहे थे, लेकिन कुत्तों की तादाद किसी तरह से कम होने का नाम नहीं ले रही थी। खेतों से मजीद कुत्ते निकलकर उस तरफ आ गए और वो सब के सब कार की तरफ ही झिपट रहे थे, जैसे इस इलाके के तमाम कुत्ते इनके दुश्मन बन गए हों। जूलिया और सफ्तर कुत्तों की बढ़ती हुई तादाद देखकर परेशान हो गए। कार के गिर्द कुत्तों की लाशें बिखरी हुई थी और मजीद आने वाले कुत्तों की खूनहारी बढ़ती जा रही थी। उनके भौंकने की आवाजों से इर्द गिर्द का माहौल बुरी तरह से लरजना शुरू हो गया। जूलिया के पिस्टल की गोलियां खत्म हो गई। वो अपने हैंड बैग में मजीद गोलियां ढूंढ रही थी। सफ्तर के पास भी राउंड कम थे। वो ताक ताक कर कुत्तों का निशाना बना रहा था ताकि उसकी चलाई हुई कोई भी गोली जाया ना जाए, लेकिन कब तक? उसने कुत्ते का निशाना लेकर फायर करना चाहा तो साइड से उछलकर बार बार खिड़की की स्क्रीन से टकरा रहा था। इस पर सफ्तर के मशीन पिस्टल से ट्रिच ट्रिच की आवाज निकली तो सफ्तर बौखला गया। मेरा मैगजीन भी खत्म हो गया है, सफ्तर ने परेशानी के आलम में कहा। मेरे पास भी मजीद गोलियां नहीं हैं, जूलिया ने भी हिरासा लहजे में कहा। अचानक भग की आवाज सुनकर वो दोनों चौंक पड़े। उनकी आंखों में खौफ दौड़ गया कि उनकी कार पर अचानक आग भड़क उठी। आग कार के बिरोने हिस्से पर भड़की थी और कार यूं जलना शुरू हो गई जैसे वो फौलाद की नहीं बल्कि खुश्क लड़की की बनी हो। कार को आग लगता देखकर वो दोनों बौखला गए। वो बिजली की सी तेजी से कार के दरवाजे खोलकर बाहर निकले। उसी लम्हे एक भारी भरकम कुत्ता सफ्तर और एक कुत्ता जूलिया से टकराया। चूंकि जूलिया और सफ्तर की नजरें जलती हुई आग की उकबी सीट की तरफ थी जहां इमरान बेहोश पड़ा था और उसके ऊपर एक कुत्ते की लाश पड़ी थी। सफ्तर और जूलिया इमरान को जलती हुई कार में से निकालने के लिए कार के उकबी दोनों दरवाजों की तरफ बढ़े, इसलिए वो उन कुत्तों को हमला करते नहीं देख सके। कुत्ते उनसे टकराए और वो दोनों उछलकर सड़क पर गिर गए। इससे पहले कि वो उड़ते कुत्ते जैसे ही उन पर हावी होते चले गए, कुत्तों ने उन पर सवार होते ही अपने दांत उनकी गर्दनों की तरफ बढ़ा दिए और फिर माहौल अचानक तेज और इंतहाई दर्दनाक चीखों से बुरी तरह से गूंज उठा। मुझे तो इस बात की खुशी है कि इमरान साहिब इस कदर मलबे में दबे रहने के बावजूद जिंदा बच गए हैं। कैप्टन शकील ने सफ्तर और जूलिया के जाने के बाद एक तवील सांस लेते हुए कहा। हाँ, उसने अक्लमंदी का सबूत दिया था जो फौरन फौलादी बेड के नीचे घुस गया था। अगर वो फौलादी बेड के नीचे ना घुस गया होता तो मलबे तले वो बुरी तरह से कुचला जाता, तनवीर ने कहा। लेकिन मेरी समझ में ये नहीं आ रहा कि ये इमारत तबाह कैसे हुई। बोस ने तो कहा था कि उस रिहाइशगाह में प्रोफेसर मुस्तफ़ा कमाल और उनका एक बूढ़ा मुलाजिम रहता है। किसी ने प्रोफेसर मुस्तफ़ा कमाल को कत्ल कर दिया है और बोस ने अपने तौर पर सारी रिहाइशगाह की चेकिंग की थी, लेकिन उन्हें वहां कातिल का कोई सुराग नहीं मिला था। टाइगर ने उलझे हुए लहजे में कहा। हो सकता है कि प्रोफेसर मुस्तफ़ा कमाल को खला करने वाला रिहाइशगाह के इर्द गिर्द ही कहीं मौजूद हो और उसने इमरान साहिब को पहचान लिया हो। उसे डर हो कि अगर इमरान साहिब ने वहां तहकीकात की तो उसका पोल खुल जाएगा, इसलिए उसने रिहाइशगाह को मिसाइलों से उड़ा दिया, कैप्टन शकील ने कहा। तो क्या तुम्हारे ख्याल में रिहाइशगाह इमरान की वजह से तबाह की गई है? तनवीर ने चौंक कर कहा। जाहिर सी बात है, कातिल प्रोफेसर को खला कर चुका था। अगर उसे प्रोफेसर मुस्तफ़ा कमाल के मुलाजिम को भी खला करना होता तो ये काम वो इमरान साहिब के आने से पहले कर सकता था। इमरान साहिब के आने के बाद ही उस इमारत को मिसाइल मारकर तबाह किया गया है और ये हमला प्रोफेसर के मुलाजिम को खला करने के लिए नहीं बल्कि इमरान को खला करने के लिए किया गया था, कैप्टन शकील ने कहा। लेकिन अगर कातिल को बॉस से कोई खतरा हो सकता था, क्या वो जानता था कि बॉस यहाँ आने वाला है? टाइगर ने कहा। हाँ, तुमने जो कुछ बताया उसकी रोशनी में तो ऐसे ही लग रहा है कि प्रोफेसर को इसलिए खला किया गया है कि वो इमरान से मिल ना सके। मुझे न जाने क्यों ये सारा मामला मुआवराई मालूम होता है, जैसे प्रोफेसर की हलाकत और उस रिहाइशगाह की तबाही के पीछे मावराई ताकतों का हाथ हो, कैप्टन शकील ने कहा। मावराई ताकतें मिसाइलों से रिहाइशगाह तबाह नहीं करती, तनवीर ने मुंह बनाकर कहा। मानता हूं कि मावराई ताकतें ये काम खुद नहीं कर सकती, लेकिन ये भी तो हो सकता है कि मावराई ताकतों ने किसी क्रिमिनल ग्रुप का सहारा लिया हो और उनके जरिए यहाँ मिसाइल फायर करवाया हो ताकि इमरान इस रिहाइशगाह के साथ ही खत्म हो जाए, कैप्टन शकील ने कहा। तुम कैसे कह सकते हो कि ये सब मावराई ताकतों ने किया होगा? तनवीर ने उसी अंदाज में कहा।
प्रोफेसर का ताल्लुक पुरस्रार अलूम से था और वो इस मामले में अथॉरिटी की हैसियत रखते थे। और जैसा कि मैंने पहले बताया था कि प्रोफेसर साहिब के कब्जे में जिन्नात भी थे, जिनके जरिए वो जिन्नाती दुनिया की मालूमात हासिल कर रहे थे ताकि वो एक जामे किताब लिख सके। इमरान साहिब का यहाँ होना इसी बात की तरफ इशारा कर रहा है कि वो किसी मावराई सिलसिले में ही प्रोफेसर साहिब से मिलने आए थे। इमरान साहिब के आने से पहले ही प्रोफेसर को खंजर मारकर खला कर दिया गया और फिर जब हम यहाँ पहुंचे तो ये रिहाइश का मिसाइल से तबाह हो चुकी थी। तुमने शायद गौर नहीं किया, प्रोफेसर मुस्तफा कमाल की रिहाइशगाह के बाहर 2 बड़ी सी जीपें मौजूद हैं और ये जीपें आम तौर पर गुंडों और बदमाशों के पास होती हैं। मुझे ऐसे लग रहा है जैसे कोई क्रिमिनल ग्रुप बाकायदा यहाँ आया था और उसने प्रोफेसर मुस्तफा कमाल की रिहाइशगाह पर उस वक्त हमला किया होगा जब इमरान साहिब रिहाइशगाह के अंदर मौजूद थे, क्योंकि अगर ये ग्रुप पहले यहाँ आया होता तो इमरान साहिब ने जब टाइगर को तहकीकात के लिए बुलाया था तो वो उसे इस ग्रुप के बारे में भी बता देते। कैप्टन शकील ने हालात का मुकम्मल तज्जिया करते हुए कहा, जीपे देखकर तो मुझे भी शक हुआ था क्योंकि बाहर मौजूद किसी भी शख्स का उन जीपों से कोई ताल्लुक नजर नहीं आ रहा था। जीपे लावारसों की तरह खड़ी हैं, तनवीर ने कहा। कैप्टन शकील साहब ठीक कह रहे हैं, मैं उन जीपों को पहचानता हूँ, दोनों जीपें मकलारस ग्रुप की हैं। टाइगर ने कहा तो वो दोनों चौंक पड़े। मकलारस ग्रुप? उन दोनों ने एक साथ हैरत भरे लहजे में कहा। हाँ, उस ग्रुप का ताल्लुक टारगेट किलर से है। मकलारस का ताल्लुक ग्रीन क्लब के ग्रासन से है। ग्रासन उस ग्रुप का कंट्रोल करता है और ये ग्रुप इन अफराद को टारगेट करता है जिसका ग्रासन उन्हें हुक्म देता है, टाइगर ने कहा। तो क्या ग्रासन ग्रुप के अफराद आम असलहे के साथ मिसाइल गने भी इस्तेमाल करता है? तनवीर ने हैरत भरे लहजे में कहा। हाँ, मकलारस अपने टारगेट को हिट करने के लिए हर वो तरीका इख्तियार करता है जिससे उसे कामयाबी मिलती हो। अगर हम उनकी जीपें चेक करें तो उन जीपों की सीटों के नीचे से हमें अब भी बहुत सारा असलहा मिल जाएगा, टाइगर ने कहा। अगर ये काम ग्रासन या उसके मकलारस ग्रुप का है तो वो सब इस वक्त कहाँ हैं? मुझे तो उन लोगों में कोई गुंडा दिखाई नहीं दे रहा, तनवीर ने वहां मौजूद अफराद की तरफ देखते हुए कहा। हो सकता है कि लोगों की भीड़ देखकर वो दाएं बाएं हो गए हों ताकि भीड़ हिटते ही वो जीपे लेकर यहाँ से निकल सके, कैप्टन शकील ने कहा। नहीं, मकलारस उन रॉस्कल्स में से नहीं जो लोगों की भीड़ देखकर घबरा जाए। वो धड़ल्ले से अपना काम करता है और अगर कोई उसके रास्ते में आने की कोशिश करे तो वो उसे भी हलाक कर देता है, टाइगर ने कहा। तो फिर वो सब कहाँ हैं? 2 जीपें यहाँ होने का मतलब है कि मकलारस अपने साथ 8-10 अफराद लाया होगा, लेकिन उनमें से एक भी जीप के पास नहीं है, तनवीर ने कहा। लगता है मकलारस और उसके साथी प्रोफेसर की रिहाइशगाह में दाखिल हो गए होंगे और बाहर से रिहाइशगाह पर मिसाइल फायर कर दिया गया होगा, टाइगर ने सोचते हुए कहा। तुम्हारा मतलब है कि रिहाइशगाह पर मिसाइल उस वक्त फायर किया होगा जब मकलारस और उसका ग्रुप रिहाइशगाह के अंदर चला गया होगा, कैप्टन शकील ने चौंक कर कहा। हाँ, टाइगर ने अस्बात में सर हिलाया। मकलारस और उसके साथी अगर इमरान को खला करने के लिए आए थे तो फिर इन पर किसने हमला किया कि वो जब रिहाइशगाह में गए तो किसी और ने रिहाइशगाह पर मिसाइल फायर कर दिया ताकि इमरान के साथ मकलारस और उसका ग्रुप भी खत्म हो जाए, तनवीर ने हैरत भरे लहजे में कहा। ये सब किसने किया है ये मैं तो नहीं जानता, लेकिन मुझे यकीन है कि हुआ ऐसा ही है। इस इमारत की तबाही से मकलारस और उसके साथी भी हलाक हो चुके हैं, वरना उनकी जीपें इस तरह यहाँ खड़ी ना होती। अगर मकलारस ने इमारत पर मिसाइल फायर किया होता तो वो अब तक अपने साथियों को लेकर उन जीपों समेत यहाँ से निकल गया होता, टाइगर ने कहा। बात घूम फिरकर वहीं आती है कि किसी और को इमरान के साथ मकलारस और उसके साथियों को हलाक करने की क्या जरूरत थी, तनवीर ने सर झटकते हुए कहा। इस बात का जवाब तो इमरान साहिब दे सकते हैं या फिर मकलारस और उसका कोई साथी या फिर वो शख्स जिसने रिहाइशगाह पर मिसाइल फायर किया था, टाइगर ने कहा। और उस शख्स का हमें पता कैसे चलेगा? वो कौन है और उसकी दुश्मनी इमरान से थी या मकलारस और उसके साथियों के? तनवीर ने उसी अंदाज में कहा। हम खामखा बहस में पड़ गए हैं। हमारे लिए यही काफी है कि हमने इमरान को जिंदा हालत में मलबे के नीचे से निकाल लिया। मकलारस और उसके साथी अगर हलाक हो गए तो हमें उनसे कोई लेना देना नहीं और अब हमें यहाँ रुकने की जरूरत नहीं, कैप्टन शकील ने सर झटकते हुए कहा। तो मैं कब किसी को यहाँ रुकने के लिए कह रहा हूँ? हम टैक्सी का इंतजार कर रहे हैं, कोई टैक्सी आती है तो हम भी यहाँ से निकल जाएंगे, तनवीर ने कहा।
مجھے نہیں لگ رہا کہ یہاں کوئی ٹیکسی آئے گی، ٹائیگر نے کہا۔ اسی لمحے انہیں دور سے پولیس اور ایمبولینس گاڑیوں کے سائرنوں کی تیز آوازیں سنائی دی۔ شاید علاقے کے لوگوں نے یہاں ہونے والے دھماکے کے بارے میں متعلقہ پولیس کو اطلاع دے دی تھی اور پولیس جائے وقوع پر آ رہی تھی۔ پولیس آ رہی ہے، ان کے آنے سے پہلے ہمیں یہاں سے نکل جانا چاہیے، ٹائیگر نے کہا۔ اگر مکلارس اور اس کے ساتھی واقعی پروفیسر کی رہائش گاہ میں ہلاک ہو چکے ہیں تو ہم ان کی ایک جیپ لے کر یہاں سے نکل جاتے ہیں۔ اگر مکلارس یا اس کا کوئی ساتھی زندہ ہوا تو وہ ہمیں جیپ لے جانے سے روکنے کی کوشش ضرور کرے گا۔ اس طرح ہمیں پتہ چل جائے گا کہ مکلارس اور اس کے گروپ کا کیا ہوا ہے اور وہ کہاں ہے، کیپٹن شکیل نے کہا۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، آئیں، ٹائیگر نے کہا تو ان دونوں نے اس بات میں سر ہلا دیے۔ تم دونوں یہاں موجود افراد پہ نظر رکھو، میں ایک جیپ لے کر آتا ہوں، تنویر نے کہا اور پھر وہ تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا سڑک پر سائیڈ میں کھڑی جیپوں کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ پہلی جیپ کے پاس جا کر اس نے وہاں موجود افراد پہ نظر ڈالی اور پھر وہ اچھل کر جیپ میں سوار ہو گیا۔ جیپ کے اندر چابی لگی ہوئی تھی۔ تنویر نے جیپ سٹارٹ کی اور اسے آہستہ آہستہ آگے بڑھا کر سڑک پر موڑتا ہوا اس طرف لے آیا جہاں اس کے ساتھی موجود تھے۔ وہاں موجود افراد نے اسے جیپ سٹارٹ کرتے اور اس طرف لاتے دیکھا مگر کسی نے اسے روکنے کی کوشش نہیں کی۔ جیپ کے قریب آتے ہی کیپٹن شکیل سائیڈ والی سیٹ پر بیٹھ گیا جبکہ ٹائیگر اوپری سیٹ پر چڑھ گیا۔ ان دونوں کے جیپ میں آتے ہی تنویر نے جیپ آگے بڑھا دی۔ سڑک پر موجود افراد نے جیپ دے کر خود ہی انہیں جانے کا راستہ دے دیا۔ تمہارا اندازہ درست معلوم ہوتا ہے، ہمیں جیپ لے جانے کے لیے کسی نے روکا نہیں، تنویر نے کہا۔ لگتا ہے عمران کو ہلاک کرنے کے لیے مکلارس اور اس کا گروپ یہاں آیا تھا۔ اس گروپ کے پیچھے کوئی اور بھی آیا تھا جو مکلارس اور اس کے گروپ کا دشمن تھا۔ اس نے جیسے ہی مکلارس اور اس کے گروپ کو جیپیں سڑک پر چھوڑ کر پروفیسر کی رہائش گاہ میں جاتے دیکھا، اس نے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے رہائش گاہ پر میزائل فائر کر دیا تاکہ مکلارس اور اس کے ساتھی ہلاک ہو جائیں۔ کیپٹن شکیل نے کہا، یہ محض قیاس آرائی ہے، یا تم کنفرم ہو کہ ایسا ہوا ہوگا؟ کیپٹن نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، قیاس آرائی نہیں، یہ میرا تجزیہ ہے۔ اگر ایسا نہ ہوا ہوتا تو مکلارس اور اس کے ساتھی ہمیں اپنی جیپ اس طرح کیوں لے جانے دیتے، کیپٹن شکیل نے کہا۔ لیکن پہلے تم ماورائی طاقتوں کے بارے میں کچھ کہہ رہے تھے، تنویر نے کہا۔ ہاں، اگر یہ کسی ماورائی طاقت کا کام ہے تو پھر ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی ماورائی طاقت مکلارس اور اس کے گروپ کو اپنے شہر میں جکڑ کر یہاں لائی ہو۔ مکلارس اور اس کے چند ساتھیوں کو ماورائی طاقتوں نے رہائش گاہ کے اندر بھیجا ہو اور ان کا کوئی ایک ساتھی باہر روک لیا ہو۔ مکلارس اور اس کے ساتھی جیسے ہی اندر گئے ان کا عمران صاحب سے مقابلہ ہوا اور وہ سب عمران کے ہاتھوں ہلاک ہو گئے ہوں۔ جب ماورائی طاقت نے یہ دیکھا کہ مکلارس اور اس کے ساتھی عمران صاحب کو ہلاک کرنے میں ناکام ہو گئے ہیں تو اس نے مکلارس کے ساتھی جسے اس نے باہر اپنے ساتھ رکھا ہوا تھا اس کی مدد سے رہائش گاہ پر میزائل فائر کرا دیا تاکہ عمران صاحب ویسے نہیں تو ایسے ہلاک ہو جائیں، کیپٹن شکیل نے کہا۔ سب سے پہلے تو یہ بات تعجب انگیز ہے کہ کسی ماورائی طاقت کو عمران سے کیا دشمنی ہو سکتی ہے کہ وہ عمران کو اس طرح ہلاک کرنے کے در پہ ہو جائے، اور اگر یہ کام کسی ماورائی طاقت کا ہی ہے تو پھر اسے مکلارس اور اس کے گروپ کو بلانے کی کیا ضرورت تھی؟ کیا وہ طاقت اتنی ہی کمزور تھی کہ وہ خود عمران کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی تھی؟ تنویر نے کیپٹن شکیل کے تجزیے سے اختلاف کرنے والے انداز میں کہا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ ماورائی طاقت واقعی کمزور ہو اور اس کے پاس اتنی طاقت نہ ہو کہ وہ عمران صاحب پر ڈائریکٹ حملہ کر سکے یا اپنی طاقت سے انہیں خلا کر سکے، اس لیے اس نے مکلارس اور اس کے گروپ کا سہارا لیا ہو۔ رہی بات کہ ماورائی طاقت عمران صاحب کی دشمن کیوں بنی، تو اس کا جواب ظاہر ہے عمران صاحب ہی دے سکتے ہیں۔ عمران صاحب کا پروفیسر کی رہائش گاہ پر ہونا اسی بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ وہ ایک بار پھر کسی ماورائی چکر میں الجھے ہوئے ہیں یا پھر کوئی ماورائی طاقت انہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہی ہے، کیپٹن شکیل نے اپنی بات پر زور دیتے ہوئے کہا۔ میں نہیں مانتا ان سب باتوں کو، یہ سب دقیانوسی اور فضول باتیں ہیں، تنویر نے سر جھٹک کر کہا۔ عمران صاحب کے ساتھ ہم کئی ماورائی معاملوں پر کام کر چکے ہیں، اس کے باوجود تم یہ کہہ رہے ہو، کیپٹن نے حیران ہوتے ہوئے کہا تو تنویر نے بے اختیار ہونٹ بھینچ لیے جیسے کیپٹن شکیل کی اس بات کا واقعی اس کے پاس کوئی جواب نہ ہو۔ میں تمہارے تجزیے کی بات کر رہا ہوں، ضروری نہیں کہ واقعی یہی سب کچھ ہوا ہو جو تم نے کہا، تنویر نے کہا۔ ہاں یہ تم کہہ سکتے ہو، میں نے تو حالات اور واقعات کا تجزیہ کیا ہے جو کہ غلط بھی ہو سکتا ہے، کیپٹن شکیل نے اعتراف کرتے ہوئے کہا۔ اچھا چھوڑو، اب بتاؤ جانا کہاں ہے، تنویر نے پوچھا جیسے وہ ماورائی معاملات پر مزید کوئی بات نہ کرنا چاہتا ہو۔
سفتر اور مس جولیا عمران کو فاروق ہاسپٹل لے گئے ہوں گے. ہمیں بھی وہاں جا کر عمران صاحب کی خیریت معلوم کرنی چاہیے. ان کے ہوش میں آنے کے بعد ہی اصل حقائق سے پردہ اٹھ سکے گا. کیپٹن شکیل نے کہا تو تنویر نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے جیپ کی رفتار تیز کر دی. وہ جیپ اسی راستے پر لے جا رہا تھا جس راستے سے جولیا اور سفتر بے ہوش عمران کو لے کر گئے تھے. اور پھر جب وہ سڑک پر پہنچے جہاں سفتر اور جولیا کی کار کے ٹائر برسٹ ہوئے تھے اور جہاں کتوں کی کثیر تعداد نے ان پہ حملہ کیا تھا. سفتر کی کار سڑک کے درمیان کھڑی دیکھ کر تنویر نے بے اختیار جیپ کو بریک لگا دیے. سڑک پر کھڑی کار کا بری طرح سے جل رہی تھی اور کار کے ارد گرد بے شمار کتوں کی لاشیں پڑی تھی. یہ سب کیا ہے؟ یہ کتے کہاں سے آ گئے اور انہیں کس نے ہلاک کیا؟ کیپٹن شکیل نے آنکھیں پھاڑتے ہوئے کہا. اور یہ کار؟ یہ تو سفتر صاحب کی کار ہے جس میں وہ باس کو لے گئے تھے. ٹائیگر نے جلتی ہوئی کار کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے کہا. کار اس حد تک جل چکی تھی کہ ٹھیک سے اسے پہچانا ہی نہیں جا رہا تھا. لیکن ٹائیگر کی تیز نظر نے کار کا جلتا ہوا ڈھانچہ دیکھ کر اسے فوراً پہچان لیا. یہ واقعی سفتر کی کار ہے، لیکن یہ سب ہوا کیسے؟ کار کیسے جلی؟ تنویر نے بکھلائے ہوئے لہجے میں کہا اور اچھل کر جیپ سے باہر آ گیا. کیپٹن شکیل اور ٹائیگر نے بھی چھلانگیں لگائی اور وہ تینوں بھاگتے ہوئے جلتی ہوئی کار کی طرف بڑھتے چلے گئے. سڑک پر کتوں کی لاشیں دیکھ کر صاف معلوم ہو رہا تھا کہ انہیں باقاعدہ فائرنگ کر کے ہلاک کیا گیا ہے. جلتی ہوئی کار کے قریب انہیں دونوں سائڈوں پر ایک ایک انسانی لاش دکھائی دی. وہ تیزی سے ان کی طرف لپکے اور پھر یہ دیکھ کر ان کے سانس اوپر کے اوپر اور نیچے کے نیچے رہ گئے کہ ان میں سے ایک سفتر تھا اور دوسری جولیا. دونوں کار کے دائیں بائیں بے حس و حرکت پڑے تھے جیسے ان میں زندگی کی کوئی بھی رمق موجود نہ ہو. یہ سب کیا ہو گیا؟ یہ مس جولیا اور سفتر کو کیا ہوا؟ اور عمران صاحب کہاں ہیں؟ کیپٹن شکیل نے بکھلائے ہوئے انداز میں کہا. میں جولیا کو اٹھاتا ہوں، تم سفتر کو اٹھاؤ اور کار سے دور جاؤ. اور ٹائیگر تم ارد گرد دیکھو، عمران بھی یہی کہیں ہوگا. تنویر نے تیز لہجے میں کہا اور تیزی سے جولیا کی طرف لپکا. کیپٹن شکیل سفتر کی طرف بڑھا اور اسے اٹھا کر کچھ دور درختوں کے نیچے لے گیا. پھر کیپٹن شکیل نے سفتر کو زمین پہ لٹایا اور اس کے قریب بیٹھ کر اس کی نبض اور اس کے دل کی دھڑکن چیک کرنے لگا، جبکہ ٹائیگر کار کے ارد گرد جا کر عمران کو تلاش کرنے لگا. مس جولیا ٹھیک ہے، یہ صرف بے ہوش ہوئی ہے، تنویر نے اونچی آواز میں کہا. سفتر بھی بے ہوش ہے، اس کی نبض چل رہی ہے اور دل کی دھڑکن بھی ٹھیک ہے، کیپٹن شکیل نے کہا. اور پھر اس نے سفتر کی ناک پکڑ کر اس کے منہ پہ ہاتھ رکھا. سفتر کا جیسے ہی دم گھٹنا شروع ہوا اسی لمحے اس کے جسم میں حرکت پیدا ہوئی. اس کے جسم میں حرکت ہوتے دیکھ کر کیپٹن شکیل نے فوراً اس کی ناک اور منہ سے ہاتھ ہٹائے. سفتر کی آنکھیں کھولی. چند لمحے وہ خالی نظروں سے کیپٹن کی طرف دیکھتا رہا. پھر جیسے ہی اس کا شعور جاگا وہ فوراً اٹھ کر بیٹھ گیا اور آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر چاروں طرف دیکھنے لگا. اس کے چہرے پر بلا کا خوف تھا. وہ کتے کہاں گئے؟ سفتر نے لرزتے ہوئے لہجے میں کہا. کتے؟ کون سے کتے؟ یہاں تو ہر طرف کتوں کی لاشیں بکھری ہیں، کیپٹن نے کہا. ہاں، انہیں میں نے اور مس جولیا نے ہلاک کیا ہے، لیکن یہاں اور بھی بہت سے خونخوار کتے موجود تھے اور ان میں سے ایک کتے نے مجھ پہ حملہ بھی کیا تھا. وہ مجھ سے ٹکرایا اور میں نیچے گر گیا. نیچے گرتے ہی کتا مجھ پر حاوی ہوا اور پھر اچانک اس کتے نے میری گردن میں دانت گاڑ دیے. سفتر نے اسی انداز میں کہا اور اس کا ہاتھ بے اختیار گردن کے اس حصے کی طرف گیا جہاں کتے نے دانت گاڑنے کی کوشش کی تھی. لیکن تمہاری گردن پر تو کسی کتے کے دانتوں کے نشان نہیں، کیپٹن نے کہا. ہاں، لیکن ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ میں اس وقت ہوش میں تھا جب کتے نے میری گردن میں دانت گاڑنے کی کوشش کی تھی. اس کے دانت میری گردن میں چبھے ہی تھے کہ اچانک میرے دماغ میں اندھیرا بھر گیا، سفتر نے کہا. اور پھر کیا ہوا؟ کیپٹن شکیل نے حیرت بھرے لہجے میں کہا. میں نہیں جانتا. مس جولیا وہ کہاں ہے؟ سفتر نے بری طرح سے سر جھٹکتے ہوئے کہا. اس کا انداز ایسی تھا جیسے ہوش میں آنے کے باوجود ابھی تک اس کا دماغ اس کے قابو میں نہ آیا ہو اور وہ بہکے انداز میں بات کر رہا ہو. مس جولیا کار کی دوسری طرف بے ہوش پڑی ہے، تنویر انہیں ہوش میں لانے کی کوشش کر رہا ہے، کیپٹن نے کہا. اور عمران صاحب وہ کہاں ہے؟ سفتر نے بے چینی سے کہا. اور پھر اس نے پلٹ کر جلتی ہوئی کار کی طرف دیکھا تو کار کی حالت دیکھ کر اس کا رنگ زرد ہو گیا. یہ تم بتاؤ کہ عمران صاحب کہاں ہیں؟ تم انہیں بے ہوشی کی حالت میں ہاسپٹل لے جا رہے تھے، پھر تم اس سڑک پر کیوں رک گئے؟ اور یہ ہر طرف کتوں کی لاشیں کیوں بکھری ہیں؟ کیا ان کتوں نے تم پر حملہ کرنے کی کوشش کی تھی؟ کیپٹن نے مسلسل بولتے ہوئے کہا. ہاں، ان کتوں نے ہم پر حملہ کیا تھا. یہ مجھے اور مس جولیا کو ہلاک کرنا چاہتے تھے، سفتر نے کہا. اور پھر اس نے کیپٹن شکیل کو ساری باتوں سے آگاہ کیا.
اس کی باتیں سن کر کیپٹن شکیل حیران رہ گیا۔ ادھر جولیا بھی ہوش میں آ گئی تھی۔ اس نے بھی ہوش میں آ کر صفدر کی طرح حیرت انگیز باتیں کی۔ یہ سب سن کر تنویر کی آنکھیں بھی حیرت سے پھیل گئی۔ ٹائیگر بدستور درختوں کے ارد گرد عمران کو تلاش کر رہا تھا۔ صفدر اور جولیا کی باتیں سن کر کیپٹن اور ترمین پریشان ہو گئے۔ ان دونوں نے کہا تھا کہ کتے ان پر حملہ آور ہوئے تھے اور پھر اچانک کار کے گرد آگ بھڑک اٹھی تھی۔ جب کار کو آگ لگی تو اس وقت تک عمران بے ہوشی کی حالت میں کار کے اندر موجود تھا۔ ان دونوں کی باتیں سن کر وہ دونوں جلتی ہوئی کار کے قریب آئے تو انہیں کار کی پچھلی سیٹ پر جلی ہوئی بے شمار ہڈیاں دکھائی دی۔ کار کے اگلے حصے کے دونوں دروازے کھلے ہوئے تھے جنہیں صفدر اور جولیا نے کار سے باہر نکلتے ہوئے کھولا تھا، جبکہ کار کے اوپری دروازے بند تھے، جس کا مطلب صاف تھا کہ عمران کو ہوش نہیں آیا تھا اور کار کو آگ لگنے کے باوجود وہ کار میں ہی بے ہوش پڑا تھا اور پھر وہ شاید اسی حالت میں کار میں جل گیا تھا۔ عمران کار میں زندہ جل کر ہلاک ہو گیا ہے۔ یہ خیال ہی ان سب کے دل دہلانے کے لیے کافی تھا۔